उतारने वाला अल्लाह तबारक व तआला है, उसके बारे में मसाइल बयान करने वाला अल्लाह तबारक व तआला है, और उसकी तशरीह करने की जिम्मेदारी, उसको वजाहत से लोगों को समझाने की जिम्मेदारी ये रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से ज्यादा इस दीन को जानने वाला और कोई नहीं हो सकता। तो आप सोचिए कि इस दीन को मुकम्मल तरीके से लोगों को खोल खोल कर बयान करने की जिम्मेदारी अगर रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने दी, तो ये अल्लाह तबारक व तआला की दी गई जिम्मेदारी हमसे बहुत कुछ कहती है। अब अगर कोई आदमी खुद को रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जगह पे रख करके इस दीन की तारीफ और तशरीह करना शुरू कर दे, अगर कोई ये सोचे कि वो भी इसी तरह दीन के बारे में अपनी तरफ से कोई भी बात बयान कर सकता है, तो उसके लिए जरूरी है कि पहले अपनी वो हैसियत बनाए जो हैसियत रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। क्या वो अल्लाह तबारक व तआला का भेजा हुआ रसूल है? क्या उसको इस पूरे इस्लाम की उस तरह से जानकारी है जो जानकारी अल्लाह तबारक व तआला ने रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को दी है? तो बिल्कुल नहीं। इसीलिए जो कोई इंसान भी ये सोचता है कि वो रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शख्सियत को, आपकी सीरत को, आपकी हदीसों को हटा करके इस दीन को समझ सकता है या इस दीन की समझदारी पैदा करके लोगों को हिदायत पर ला सकता है, तो इंसाफ की बात यह है कि वो सबसे बड़ा गुनाह है और उसके रास्ते पे जितने चलेंगे सब गुनाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब इस दीन के बारे में बात करते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मन युरिदुल्लाहु बिही खैरन युफक्किहुहु फिद्दीन। अल्लाह तबारक व तआला जिसके साथ भलाई का इरादा करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसको फिर दीन से नवाजता है, दीन की समझ दे देता है। देखिए रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा अपने लोगों से इंसान मोहब्बत करता है। जो करीबी लोग होते हैं इस्लामी एतबार से भी अपने लोगों से ज्यादा मोहब्बत होनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मोहब्बत करते हैं, और जब मोहब्बत करते हैं तो उनके लिए दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा अल्लिमहु तावील व फक्किहहु फिद्दीन। ऐ अल्लाह इसको, इस हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कुरान की तफसीर का इल्म दे दीजिए, इन्हें फिर दीन से नवाज दीजिए, दीन की समझ दे दीजिए। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिस रसूल ने हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को ये दुआ दी कि अल्लाह तबारक व तआला इनको दीन की समझ दे दे, इनको तफसीर कुरान का इल्म दे दे, और पूरी उम्मत उनको तर्जुमानुल कुरान कहती है, उनका उस्वा और नमूना ये है कि उनको मालूम है रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की दुआ अल्लाह तबारक व तआला रद्द नहीं करता। अल्लाह तबारक व तआला नबियों की दुआ सुनता है, उनका भी ईमान है और यकीन है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की दुआ रद्द नहीं होगी। अल्लाह तबारक व तआला ने सुनी हुई है, उसके बावजूद हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जिस सहाबी के बारे में जानते हैं तो उनके पास अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस है, कोई इल्म है, तो उनके पास जाते हैं और उनसे हासिल करते हैं। एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु तआला रज़ियल्लाहु अन्हु के पास अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ये चचाजाद भाई हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इल्म के पहाड़ हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के खानदान के आदमी हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए दुआ की हुई है। उसके बावजूद उस सहाबी रसूल के घर जाते हैं, देखते हैं तो दरवाजा बंद है, दोपहर का टाइम है, वो सोए हुए हैं, अंदर है कैलुला कर रहे हैं, ये बाहर ही बैठ जाते हैं इंतजार में, इल्म के इंतजार में, उसूल इल्म के इंतजार में। ये कौन सहाबी रसूल हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ की हुई है, बैठ जाते हैं इंतजार में कि जब वो आएंगे तो उनसे पूछ लेंगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जब वो वहां पे बैठे हुए हैं तो बैठे बैठे इनके ऊपर भी मुफ्तारी हो गई है, हवा तेज चल रही है, हवा के तेज चलने की वजह से गर्दों गुबार उनके चेहरे पे आकर के पड़ रहे हैं। कुछ देर के बाद जब वो सहाबी रसूल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने घर से बाहर निकलते हैं तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नजर आते हैं, कहते हैं जब ना अमीर रसूल, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई आप क्यों आ गए? आप हमें आवाज देते, बुला भेजते, कोई आदमी आ जाता, हरकारा दौड़ा देते, हम दौड़े दौड़े आपके पास आ जाते, आपने क्यों ज़हमत की है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तरबियत याफ्ता हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि आपके पास रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इल्म है, आपके पास रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुए दीन का इल्म है, आपके पास हदीस रसूल है, तो हम सीखने के लिए आए हैं। इल्म के पास आया जाता है, इल्म किसी के पास जाता नहीं है। ये हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो तर्जुमानुल कुरान है, जो इस्लाम की आयत को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम की आयत तारीफ है
उन आयतों की तशरीह व तारीफ में एक नंबर का मकाम रखते हैं। उनका आलम यह है कि अपने आप को इस काबिल करने के लिए अपनी पूरी जिंदगी इसमें लगाते हैं, इल्म हासिल करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला के दीन को पहले जानते हैं और उसके बाद इस काबिल होते हैं कि जब कोई मामला सामने आए तो वो सामने वाले को जवाब दे सके। बगैर जाने हुए, बगैर इल्म हासिल किए हुए, बगैर जिंदगियां लगाए हुए, अपने आप को खपाए हुए 2-4-10 दिन 1-2 महीना की थोड़ी बहुत स्टडी करके अगर आपने ये सोचा हुआ है कि आप दीन की तारीफ और तशरीह करने के लायक हुए हैं, तो आपको मैं अपने असलाफ का तरीका समझाता हूँ, बताता हूँ कि हमारे असलाफ किस तरह सोचते थे। वो असलाफ जो इल्म के पहाड़ थे, वो असलाफ कि उनमें का हर एक आदमी अपने आप में उम्मत की हैसियत रखता है। एक आदमी अपने आप में उम्मत की हैसियत रखता है। अरे गहरे नक्शे ठहरे की मैं बात नहीं करता। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का नाम हमने से सबने सुना है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह इमाम दारिल हिजरा, ये मदीना के इमाम हैं। इनके बारे में एक आम बात कही जाती है, ला युफ्ता व मालिकुन फिल मदीना। जब तक के इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह मदीने में मौजूद हैं, किसी दूसरे की इज्जत नहीं कर सकता। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के मदीने में रहते हुए किसी दूसरे का हक नहीं बनता कि वो फतवा दे। आप सोचिए, मदीना 93 हिजरी में इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए, 179 में वो इंतकाल करते हैं। 93 हिजरी में कितने बड़े बड़े लोग जिंदा हैं, कितने बड़े बड़े लोग वहां मौजूद हैं, साहिबाने इल्म फाज़िल। और उनके बारे में ये बात कही जा रही है इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कि अगर वो मदीने में मौजूद हैं तो उनके रहते हुए कोई फतवा नहीं दे सकता। इतना इल्म अल्लाह तबारक व तआला ने उनको दिया है। आज जो मुतदाविल हदीस की किताबें हैं, उनमें सबसे अहम और अच्छी बुनियादी किताबों में एक किताब हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की मुवत्ता इमाम मालिक है, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ाई जाती है, मौजूद है। ये इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह इल्म फज़ल के इस मकाम पे है। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद हैं और बड़े-बड़े उलमा के उस्ताद हैं। ये इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह, इनके पास एक आदमी आते हैं 48 सवालात करते हैं। कितने? 48 सवालात करते हैं उनके। 48 सवालात के जवाब में इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह 32 सवालात के जवाब के बारे में कहते हैं, ना मैं नहीं जानता। अल्लाहु अकबर। 48 सवालात में से 32 सवालात को निकालिए तो अब कितने बचते हैं? 2/3 सवालात, 2/3 को बताया कि नहीं जानता। 1/3 के बारे में इतना बड़ा इमाम, जिससे बड़ा इमाम उसको कोई फैसला नहीं, जिसके बारे में ये फैसला है कि इसके रहते हुए कोई दूसरा फतवा नहीं देगा, वो आदमी भी 48 में से 32 का जवाब नहीं देता। अल्लाह, क्यों जवाब नहीं देता? ये बहुत बड़ी अमानत है। क्यों? इन्ना अरज़नल अमानत अला समावाति वल अर्दि वल जिबाल फअबैना अन यहमिलनहा व अशफक़ना मिनहा व हमलहा अल इंसान इन्नहु काना ज़लूमन जहूला। ये बहुत बड़ी अमानत है। ये अल्लाह तबारक व तआला के दीन की अमानत है। ये इतनी बड़ी अमानत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अगर आप भी इस अमानत के बारे में खयानत से काम लें, लौ तकव्वल अलैना बादल अक़ादीर लअख़ज़ना मिनहु बिल-यमीन थुम्मा लक़तअना मिनहु अल-वतीन फमा मिनकुम मिन अहदिन अन्हु हाजिज़ीन। सुनो, ये इतनी बड़ी अमानत है, अगर ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस दीन में अपनी तरफ से कोई बात अल्लाह तबारक व तआला पे कर ली, तो अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि हम दाहिने हाथ से पकड़, हम शहरत काट देंगे और तुम में से कोई भी ऐसा करने से मुझे रोक नहीं पाएगा। ये इतनी बड़ी अमानत है। डरते हैं ये बड़े बड़े उलमा, डरते हैं फतवा देने से। उनको मालूम है कि ये फतवा देने का काम, किसी भी आयत की तशरीह करने का काम, किसी मसले में मसला बताने का काम आसान काम नहीं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के पास एक आदमी दूर से चलकर आता है, सवाल करता है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह खामोश है। कई दिन गुजर जाते हैं और वो कहता है कि इमाम साहब, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, मैं इतनी दूर से चल करके आया हूँ, मुझे जवाब दीजिए। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, पहले मैं ये तो जान लूं कि मैं जवाब दूं ये ज्यादा अच्छा है कि चुप रहूं ये ज्यादा अच्छा। उनको मालूम है, अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन वो ये सोच रहे हैं कहीं कोई और पहलू तो इसमें नहीं। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के पास लोग आते हैं, सवालात करते हैं और इमाम
की तरफ इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह छुप आए, इमाम हम्बल रहमतुल्लाह अलैह। और ये वो उलमा है जिनके फिक्र पे लोगों का दारो मदार है। इमाम हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के पास लोग आते हैं और सवाल करते हैं, ला नहीं जानता, ला नहीं मालूम। ये कौन लोग? मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल हदीस की सबसे ज़ख़ीर किताबों में से एक किताब। हदीस के मामले में इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह इमाम है, इमाम अहले सुन्नत वल जमाअह है। वो अगर किसी मसले के बारे में कोई राय दे तो अरे कहने में ठुक करे की राय नहीं है, लेकिन वो जब भी मसला कोई सामने आता है कुरान ढूंढते हैं, हदीस ढूंढते हैं, उसके बाद जवाब देते हैं तो कहते हैं ला अदरी, नहीं जानता। आप जानते हैं ये कौन लोग? इमाम अपने वक्त के इमामों के इमाम हैं। ये हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अंबिया के बाद सबसे अच्छा इंसान, सबसे अजीम तरीन फर्द अगर कोई है तो वो है हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला। पूरी इंसानी तारीख में अंबिया के बाद सबसे अजीम फर्द अगर कोई है तो वो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला। वो रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीसों को बयान करने के मामले में बहुत सतर्क रहते हैं, बहुत डरते हैं, बहुत बचते हैं। क्यों? इसलिए कि वो भूले हुए हैं। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में कोई गलत बात बता देंगे नहीं, लेकिन उनको मालूम है कि ये कितनी बड़ी बात। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह ला यक़बिज़ुल इल्म इंतिज़ान, ला यक़बिज़ुल इल्म ला यंतज़िउल इल्म इंतिज़ान। अल्लाह तबारक व तआला इल्म को ऐसे ही यकायक नहीं उठाए, वलाकिन्नहु यक़बिज़ुहु बिक़ब्ज़िल उलमा। अलबत्ता अल्लाह तबारक व तआला क्या करेगा? उलमा उठ जाएंगे, बड़े बड़े दीन के जानकार नहीं रहेंगे। फलम्मा लम युब्क़ि आलिमन, जब आलिम नहीं बचेगा, तो लोग क्या करेंगे? लोग क्या करेंगे? जाहिलों को अपना रईस बना लेंगे। जिनको दीन का इल्म मालूम नहीं उनसे पूछेंगे, उनसे पूछा जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला के दीन को जाना नहीं, कुरान करीम का इल्म रखते नहीं, हदीस जुबान आती नहीं, कभी किसी मदरसे में जाकर हदीस से कुछ पढ़ा नहीं, मुस्लिम नसई इब्न माजा और बुखारी तिरमिज़ी का नाम ठीक से सुना नहीं, कभी पलट कर पढ़ने की कोशिश। अल्लाह तबारक व तआला के दीन को ठीक से जाना नहीं, दो चार दिन पढ़ लिया, खड़े हो गया और फतवा देना शुरू कर दिया। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, फस्तइलु, उनसे पूछा जाएगा, फास्तौ के गैर, बगैर जाने के फतवा देंगे, फदल्लु, खुद गुमराह होंगे, व अज़ल्लु, और गुमराह। इल्म के बगैर इस इस्लाम को जाने, बगैर अल्लाह तबारक व तआला के कुरान का इल्म रखते हुए, बगैर रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीसों को जाने हुए अपने तौर पे खुद को शारिह इस्लाम समझ लेना, मसला बयान करते फिरना, फतवे देना, किसी को मुसलमान किसी को काफिर बना देना, किसी को बिदअती किसी को कुछ और घोषित कर देना, ये अच्छे मुसलमान का काम नहीं हो सकता, ईमान वाले मुसलमान का काम नहीं हो सकता। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का काम नहीं था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने मसाइल आते हैं, आपसे पूछा जाता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश बैठे, क्यों खामोश बैठे होंगे? रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतजार कर रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जब कोई फरमान आएगा तब जवाब देंगे। मुसलमानों जो जुरत रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नहीं करते, नौजवानों जो जुरत रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नहीं करते, अगर वो जुरत आप कर रहे हैं तो ये शैतानी जुरत, ये इब्लीसी जुरत है, ये जहन्नम में ले जाने वाली जुरत है, ये जन्नत में जाने का रास्ता नहीं होता। इसलिए कि ये जुरत रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास ये अजीब व गरीब फितना बना। इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह, राहुल वक्ती हमारे शेख यहाँ पे बैठे हुए हैं, इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह बड़े आप मुहक़्क़िक़ हैं, आपने उनकी किताबों की बाज़ाब्ता तहक़ीक़ की है। इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह अपनी उस किताब में बहुत सारे वाक़यात बयान करते हैं कि जब लोग इल्म हासिल नहीं करते, कुरान और हदीस को नहीं जानते और फतवा देने पे उतारू हो जाते हैं, तो कैसे कैसे गलत करते हैं। कभी मौका मिले जो लोग पढ़ सकते हैं तलबीस इंग्लिश में इमाम इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह ऐसे बहुत सारे वाक़यात नकल करते हैं कि जब लोग जिनको इल्म था नहीं, जो कुरान हदीस को ठीक से जानते नहीं थे, और एक अजीब जोश पैदा हो गया, थोड़ा सा जाना,
کھڑے ہو گئے فتوا دینے کے لیے. ایک مسلمان نے پوچھا کہ ایک نصرانی سے ہم شادی کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے ہیں؟ جواب دیا کہ جب تک کہ تم مسلمان ہو نصرانی عورت سے نہیں کر سکتے. اب یا تو تم نصرانیت قبول کر لو یا پھر وہ عورت اسلام قبول کر لے، لیکن تم اگر شادی کرنا چاہتے ہو تو نصرانی ہو جاؤ یا پھر اس کو مسلمان کر لو. یہ فتوا کون دے رہا ہے؟ اللہ کے دین سے واقف نہیں. اگر اللہ کے دین سے واقف ہوتا، جانتا قرآن و سنت کو پڑھا ہوتا تو اس کو پتا ہوتا کہ اسلام میں اس معاملے میں کیا ہے. فتوا اتنی آسانی سے آپ دیتے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ اتنا آسان کام ہے؟ یہ امانت ہے، اور یہ امانت جب آپ کے ذریعے خیانت کا شکار ہو گئی تو یہ جرم ہے، یہ عذاب ہے، یہ لعنت ہے. اور یہ لعنت صرف آپ کے لیے نہیں ہے، جب تک اس کام کی برائی باقی رہے گی، اس کا اثر باقی رہے گا، تب تک یہ لعنت آپ کے لیے باقی ہے. یہ وزر ہے، یہ اپنے اوپر ایسی مصیبت کو لادنا ہے جس کے لادنے کی نہ آپ سے گزارش کی گئی تھی نہ آپ کو مکلف بنایا گیا تھا. آپ نے اپنے اوپر زبردستی. رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الدال علی الخیر کفاعلہ، بھلائی پر رہنمائی کرنے والا بھلائی کرنے والے کے جیسا ہے. کلیئر مطلب ہے کہ اگر کوئی برائی کی طرف رہنمائی کرتا ہے تو برائی پہ عمل کرنے والے کے جیسا ہے. یحملون اوزارا مع اوزارہم، یہ لوگ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی تعبیر و تشریح کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین سے واقف نہیں ہیں، تفقہ فی الدین ان کو حاصل نہیں ہے، قرآن و سنت کا علم نہیں جانتے، لیکن بڑھ چڑھ کر مسئلے بیان کرتے ہیں، فتوے دیتے ہیں. وہ خود اپنا بھی گناہ اٹھائیں گے اور یہ جتنے لوگ ان کے ماننے والے ہیں، ان کے راستے سے گمراہ ہونے والے ہیں، ان تمام کا یہ جو وزر ہے، یہ جو عظیم گناہ ہے، وہ اٹھانے والے ہیں. اپنا جائزہ لیجیے، اپنے بارے میں سوچیے. یہ اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو عافیت میں رکھا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو بڑی سلامتی میں رکھا ہے کہ دین کے بنیادی احکام سیکھ لیجیے. جن مسائل میں نہیں سمجھ میں آتا ہے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، جو بات نہیں جانتے، جو بات نہیں سمجھ میں آتی، علماء کرام سے پوچھیے. یہ علماء جو اپنی زندگیاں لگاتے ہیں کہاں؟ قرآن و سنت کو حاصل کرنے کے لیے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بنیادی ذمہ داری اس دین کی تعبیر و تشریح کی. تو جو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا علم اپنے پاس رکھے گا وہی رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کام کر سکتا ہے. اگر کوئی ایسا آدمی یہ کام کرے گا جو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیثوں کا، آپ کی سیرت کا، آپ کی شخصیت کا، آپ کے اترے ہوئے دین کا علم نہیں رکھتا، تو وہ یقینی طور پہ غلط کام کرے گا. العلماء ورثۃ الانبیاء، یہ علماء انبیاء کے وارث ہیں. حدیث میں یہ بھی وضاحت ہے کہ یہ جو علماء انبیاء کے وارث ہیں تو کس معاملے میں وارث ہیں؟ والعلماء والانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما، یہ جو انبیاء ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھیجے ہوئے رسول، یہ کسی کو درہم و دینار کا وارث نہیں بناتے. یہ کس چیز کا وارث بناتے ہیں؟ انما ورثوا العلم، یہ علم کا وارث بناتے ہیں. یہ جو علماء ہیں رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے امین ہیں، لائی ہوئی شریعت کی وراثت کے وارث ہیں. یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ آپ کو بتائیں کہ کسی مسئلے میں اگر کوئی معاملہ آئے گا تو دین کی تعبیر و تشریح کیا ہے. یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے، تو خود سے طے کر لیجیے کہ اس معاملے میں اسلام کیا کہتا ہے، قرآن کیا کہتا ہے، اس آیت کو کس طرح سے سمجھا جا سکتا ہے. علماء تو پرانے زمانے میں جیسے تیسے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا، آج کے زمانے کو نہیں سمجھتے ہیں. دیکھنے میں جو سیدھا سادہ لگتا ہے وہ ہمیشہ بیوقوف نہیں ہوتا ہے. آپ جو اپنے آپ کو اس طرح سے سوچتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ بڑے سمجھدار ہیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اللہ کی نظر میں مجرم، آپ اللہ تبارک تعالیٰ کی نظر میں بڑے بیوقوف ہیں. حدیث سنیے، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے کا واقعہ ہے، ابو داؤد کی روایت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ کہیں سے گزر رہے تھے. ایک صحابی رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو احتلام ہو گیا، ان کو غسل کی ضرورت پڑ گئی. سردی کا زیادہ زمانہ تھا، زیادہ سردی تھی. انہوں نے اس وقت جو موجود لوگ تھے ان سے پوچھا هل تجدون لی رخصہ، کیا تیمم میں کیا تمہیں لگتا ہے کہ اس طرح کے معاملات میں جس طرح کی سردی ہے مجھے غسل کرنے کی ضرورت ہے اور میں اتنی سردی میں ہوں تو کیا میں تیمم کر سکتا ہوں؟ انہوں نے کہا لا نجد لک رخصۃ فی التیمم،
ہمیں تمہارے لیے کوئی رخصت نظر نہیں آتی. انہوں نے غسل کیا اور انتقال غسل کیا اور انتقال کر گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس یہ واقعہ بیان کیا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایسے ہوا. رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا قتلہم اللہ. انہوں نے اس آدمی کو، یہ جاننے والے نہیں تھے، شریعت کو سمجھ نہیں رہے تھے، پہلے علم پوچھا نہیں، جانا نہیں اور فتویٰ دے دیا. رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں قتلوہ، ان لوگوں نے اس آدمی کو قتل کر دیا. قتلہم اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا آپ غلط مسئلے بیان کر کے بغیر دین کو جانے ہوئے لوگوں کو قتل کریں، لوگوں کے دین و ایمان کا سودا کریں، لوگوں کو پریشان کریں اور خود وہ پریشان نہیں ہوں گے، آپ بھی پریشان. یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قرض ہے، یہ لعنت ہے. بغیر جانے ہوئے، بغیر علم کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی حدیث کے اندر اس بات کی وضاحت کرتے ہیں، اس بات کی بھی وضاحت کرتے ہیں تو ان کو کرنا کیا چاہیے تھا. ما سألوہ، اگر ان کو نہیں پتا تھا تو انہوں نے پوچھا کیوں نہیں. انما شفاء العی السؤال، اگر نہیں آئے تو پوچھ لینا، یہ مسئلے کا حل ہے. نہ جاننے کی بیماری کا علاج یہ ہے کہ آدمی اہل علم سے پوچھ لے. اگر کسی معاملے میں کوئی بھی معاملہ سامنے آتا ہے، پوچھ دیا، بتانا شروع کر دیا، جانتے نہیں ہے بتانا شروع کر دیا. رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر پتا نہیں تھا تو پوچھ کیوں نہیں لیا. فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. نہیں معلوم ہے تو کیا کرو، جاننے والوں سے پوچھیے. علماء کس لیے پوری زندگی لگاتے ہیں؟ کیوں رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ساری حدیثوں کا دراسہ کرتے ہیں؟ کیوں قرآن پاک کی ایک ایک آیت پہ غور و خوض کرتے ہیں؟ کیوں کرتے ہیں؟ اپنی پوری زندگی اس میں لگاتے ہیں، پورا ٹائم لگاتے ہیں. آپ اگر انجینئر ہیں، آپ نے ایک عمارت بنانے کی شروعات کی، آپ نے ایک نقشہ بنایا، آپ ایک ڈاکٹر ہیں، کسی کا آپ علاج کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی مریض آپ کے پاس آتا ہے، آپ علاج کر رہے ہیں، آپ کو فن طبابت کا پتہ ہے، یہ میڈیکل کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ کس کو کون سی میڈیسین دینی ہے نہیں دینی ہے. انجینئر جانتا ہے کہ نقشہ کیسا بنے گا. اب اگر کوئی ایک عام آدمی آ کر کے ایک انجینئر کو کہے کہ تم جو نقشہ بنا دو، یہ نقشہ تمہیں بنانے نہیں آیا، بڑے بیوقوف لگتے ہو. ڈاکٹر سے کہے تم علاج کرو، تمہیں علاج کرنے آتا نہیں ہے، تو وہ ڈاکٹر اس کو کیا بولے گا؟ ڈاکٹر کیا بولے گا؟ انجینئر کیا جواب دے گا؟ انجینئر بولے گا کہ گدھے تم، بیوقوف احمق تم، انجینئرنگ میں نے پڑھی ہے، مجھے پتا ہے کہ نقشہ کیسے بنے گا. ڈاکٹر کہے گا کہ بیوقوف گدھے تم، ہم نے میڈیکل کی تعلیم حاصل کی ہے، ہمیں پتا ہے کہ علاج کیسا کیا جائے گا. تمہیں کہاں سے پتا چلے گا جاہل آدمی کے لیے؟ تمہیں کیا پتا کہ اس کا علاج کیسے ہوگا؟ اس شریعت کے علم حاصل کرنے والے علماء ڈاکٹر ہیں، علماء انجینئر ہیں، ان کو پتا ہے کہ علاج کیسے کیا جائے گا، ان کو پتا ہے کہ اس مرض کی دوا کیسے دینی ہے. میں اپنی زندگی کا آپ کو ایک واقعہ بیان کرتا ہوں، آپ کو پتا چلے گا کہ جب علم ہو اور جب علم نہیں ہو تو کتنا فرق پڑتا ہے. علماء کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بصیرت سے نوازا ہوا ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے علماء کو خاص اس کام کے لیے دنیا میں بھیجا ہے، ان کو منتخب کیا ہے کہ یہ کام کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اترے ہوئے قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء. واقعتاً حقیقی معلوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کوئی ڈرتا ہے تو علماء ڈرتے ہیں. کیوں علماء ڈرتے ہیں؟ اس لیے تو علماء کو معلوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے خوش ہوتا ہے، کیسے ناراض ہو جاتا ہے. علماء کو معلوم ہے کہ اس شریعت میں نزاکت کتنی ہے، ان کو معلوم ہے کہ کتنا مشکل ہے اس دین کو لوگوں تک لے کر جانا، سمجھانے کی کوشش کرنا، تشریح و تعبیر کی ذمہ داری اپنے سر پہ لینا. ان کو معلوم ہے، اس لیے واقعات کو ڈرتے ہیں کہ کہیں کوئی ایسا لفظ زبان سے نہ نکل جائے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جا کر کے پاس خوش ہو جائے. اسی لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کتنی بڑی تعداد میں تھے. ہم سمجھتے ہیں عام طور پہ یہ بات بیان کی جاتی ہے کہ 1,00,000 سے زیادہ 1,24,000 کے قریب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نہیں تھے. صحابہ کرام میں فتویٰ دینے والے صحابہ کرام کو جب ڈھونڈیے گا تو 4 صحابہ کرام کے نام ملیں گے. حضرت ابو ہریرہ کا نام ملے گا، حضرت عبداللہ بن عباس کا نام ملے گا، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ملے گا، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ملے گا. یہ چند تھوڑے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کا نام کیوں ملتا ہے؟ حضرت علی، عثمان، ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے بڑے بڑے چند صحابہ کرام کا نام بھی کیوں ملتا ہے؟ اس لیے کہ وہ اس معاملے میں اتنے محتاط تھے کہ جب تک مکمل علم نہیں ہوتا تھا پوری طرح ٹھیک سے نہیں جانتے تھے. بیان آسان نہیں ہے.
इतनी बड़ी अमानत है कि आप सोच नहीं सकते। आप आइए ताबीन के जमाने में बड़े बड़े ताबीन हैं, वो कहे सवा बोलते हैं 7 लोग हैं जो गिने जाते हैं, बड़े बड़े लोग जिनसे फतवा लिया जाता है। क्या वजह है कि ये 7 ही लोगों का नाम आता है? बड़े बड़े लोग मौजूद हैं लेकिन अपने आप को इस काबिल नहीं समझते, कोई फतवा आसानी से देते नहीं, जुबान से बोलते हैं तो 10 फतवा समझते। ये कौन सी अंधेरी है, ये कौन सी जुल्मत छाई हुई है, ये कैसा जलाल है मुसलमानों, नौजवानों के आपको आता नहीं है, दीन जाना नहीं है और दिन की ताबीर को तशरीह करने के लिए खड़े होता है। मैं जेएनयू के जमाने में मुख्तलिफ मौके से अल्लाह तबारक व तआला के दीन की खिदमत करने की कोशिश करता था। हम बस कुरान के नाम से वहाँ प्रोग्राम भी चलाते थे। एक मौके से हमारा एक जूनियर साथी मेरे पास आया, वो अकीदतन अहले हदीस नहीं था, उसके यहाँ बहुत सारी खुराफात पाई जाती, वो एक मामले में परेशान, उसको परेशानी लाए, उस आदमी को एक तरह की परेशानी लाए। उसने किसी से पूछा कि इस मामले में हमारी अच्छी रहनुमाई कौन कर सकता है, कहाँ पे जाएंगे तो मसला हल हो जाएगा। इसलिए किसी ने कहा कि सनाउल्लाह भाई के पास है। वो मेरे पास आया, हम खाने पे चाय पी रहे थे, हमारे साथ हमारे एक और दोस्त थे, उनके अंदर दीन की बड़ी मोहब्बत थी, दावत वगैरह से बहुत जुड़े हुए थे, नहीं जो समझदारी दीन की गाड़ी को होती है वो समझदारी उनके पास नहीं थी। हम बैठे हुए थे, वो आए, उन्होंने सलाम किया, वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हम लोग बताया कि आप बैठ गए, उन्होंने कहा कि हम आपसे बहुत परेशानी है, आपसे कुछ पूछना चाहते हैं। हमने कहा बताइए। उन्होंने अपना मसला बयान किया कि हम रात को डर जाते हैं, ठीक से सो नहीं पाते हैं, हम ऐसा लगता है कि कोई उठा रहा है, उस तरह की परेशानी। हम अभी गौर कर रहे हैं कि हम इस आदमी को इसी रास्ते से इंशाअल्लाह सिखाएंगे, इसी रास्ते से इंशाअल्लाह इस आदमी को हक पे लेकर आएंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने जैसे एक मौका दे दिया है, ये आदमी हमारे पास चल करके आ गया, हम जाने की कोशिश करते हैं, अल्लाह पाक ने इसको हमारे पास भेज दिया है। अब हम वो हिकमत का रास्ता तलाश कर रहे हैं और हमारे साथ बैठा हुआ वो बेवकूफ दोस्त, नादान दोस्त ये समझ रहा है कि मौलाना को जवाब नहीं मालूम। उसने फर वो जो फर जवाब देता है उस आदमी को। अब जो अल्लाह पाक ने एक आदमी को हमारे पास भेजा था, वो आदमी हमेशा के लिए हमारे पास चला जाता है। ये बगैर इल्म रखे हुए फर बोलने का नुकसान आपको जाती जिंदगी से समझा। अभी एक साहब की एक वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हुई, ये दीन इतना आसान है, ये खाला माँ के घर की खिचड़ी है, जिसने जहाँ जैसे पका लिया। कुरान हकीम की आयत अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है वलाकिन्ना आदा अल्लाहि बिआयातिना यजहदून, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के दुश्मन अल्लाह तबारक व तआला की निशानियों का इनकार करते हैं। एक साहब अपने आप को इस्माइल खान समझते, न कुरान पढ़ने का इल्म, न हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ा, न उलमा किराम के आगे जाकर दानिश तलम्मुस तय किया, न जाकर उनकी शागिर्दी अख्तियार की, कुरान को हदीस को कोशिश तो की कि पहले जानते, कोशिश तो करनी होते। उस आदमी की वीडियो वायरल हुई है, नाम नहीं लूंगा, इंशाअल्लाह अल्लाह को समझ जाएंगे। वो कुरान हकीम की इस आयत को पढ़ रहा है, वलाकिन्ना आदा अल्लाहि बिआयातिना यजहदून, वलाकिन्ना आदा अल्लाहि बिआयातिना यजहदून। और कमाल की बात यह है कि वो तशरीह कर रहा है, ये जाहिल आदमी नहीं जानता, ये जाहिल अल्लाह तबारक व तआला के कलाम से वाकिफ नहीं है। लानत है ऐसे लोगों पे। अल्लाह तबारक व तआला पूछेगा, ये जिम्मेदारी तुम्हारी नहीं थी, तुमने ये जिम्मेदारी क्यों ले ली? उलमा मर गए थे, शरीयत को जानने वाले मर गए थे तुम्हारे बीच से, ये तुमने रूसन जो हाल का किताब क्यों अदा किया? ये आदमी पढ़ रहा है बिआयातिना यजहदून और उसके बाद कह रहा है कि अल्लाह तबारक व तआला के खिलाफ जिहाद करते हैं। वो यजहदून का माना भी कर रहा है। अगर ये जाहिल पढ़ा लिखा होता, अगर कुरान और हदीस को जानता तो ये गलती ना करता, ये उसकी जिम्मेदारी नहीं थी। अल्लाह तबारक व तआला ने जो बारे गिरा उसके ऊपर रखा नहीं था, लेकिन उसने अपने ऊपर रखा। अल्लाह तबारक व तआला ने रिस्वा किया। ये जिनकी जिम्मेदारी नहीं है उनको ये जिम्मेदारी उठाना भी नहीं चाहिए। आपको क्या लगता है अगर हिदायत अल्लाह तबारक व तआला आपके जरिए एक को दे देता है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला यहदी अल्लाहु बिका रजुलन वाहिदन, अगर अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे जरिए किसी एक इंसान को हिदायत दे देता है, लहुवा खैरुल लका मिन हुम्रिन नाम, तो वो तुम्हारे लिए एक बेहतरीन सुरखूब से ज्यादा बेहतर है। तो अगर आपके जरिए किसी की दलालत की जाए, क्या लगता है आपको? क्या लगता है? इतना आसान नहीं है यार। सहाबा किराम ने जिंदगियां लगाई और उसके बावजूद कहते थे कि किसी को कोई मसला कैसे बयान। हमारे असलाफ ये इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, इमाम हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, ये कितने बड़े-बड़े लोग हैं। इन लोगों को पढ़कर लोग उलमा बनते हैं। इनका किरदार ये है कि पहले सोचते हैं, अज़ान
जवाब देते हैं, 10 मसाइल में कह देते हैं कि नहीं आता है। इमाम मालिक से तो कहने वाले ने क्या कहा कि मैं ये लोगों को बता दूं कि इमाम मालिक जवाब नहीं देते, उनको नहीं आता है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं हाँ, लोगों को ये बताओ कि मालिक को नहीं आता। ये इतनी बड़ी अमानत है अल्लाह तबारक व तआला की हमारी गर्दनों में। आपको क्या लगता है कि आप जब हमसे मसला पूछते हैं तो हमारा वकार बढ़ जाता है? क्या लगता है आपको? आप जब मसला पूछते हैं तो हमारा दिल डालता है, हम भी डरते हैं, उलमा डरते हैं, बड़े बड़े उलमा के रहते हुए, बड़े बड़े उलमा जिनके इल्म की, जिनकी मार्फत की, जिनके कुरान और हदीस को जानने की कसमें खाई जा सकती हैं, वो भी मामला में आसानी से फतवा नहीं देते। इमाम इब्न बाज रहमतुल्लाह अलैह का नाम हम में से तमाम लोगों ने सुना है। इमाम इब्न सैमीन रहमतुल्लाह अलैह का नाम हम में से तमाम लोगों ने सुना है। इमाम अलबानी रहमतुल्लाह अलैह का तमाम लोगों ने नाम सुना। एक मौका ऐसा आया कि जब वो तीनों लोग एक जगह इकट्ठे थे, इमाम इब्न बाज रहमतुल्लाह अलैह अकीदे के मसाइल में गहरी नजर, बहुत अच्छा मुताला। इमाम इब्न सैमीन रहमतुल्लाह अलैह फिक़्ह के मामले में बड़ी गहरी बसारत रखते थे। इमाम अलबानी रहमतुल्लाह अलैह हदीस के मामले में बड़े जानकार थे। तो जब कोई मसला पूछा जाता जिसका ताल्लुक फिक़्ह से हो, इमाम इब्न सैमीन रहमतुल्लाह अलैह की तरफ इब्न बाज इशारा करते हैं, वो जवाब। हदीस का मामला होता तो इमाम अलबानी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ इशारा किया जाता, वो जवाब। और जब अकीदे का मामला आता तो वो दोनों इशारा करते कि हजरत जवाब देंगे और इब्न बाज रहमतुल्लाह अलैह जवाब देते। वो जानते थे, ये तो आपको क्या लगता है कि इब्न बाज को हदीस नहीं आती थी? जो उसीमें का अकीदा नहीं जानते थे? अलबानी को क्या पूरा कुरान अपने हदीस का ही नहीं था? जो आदमी ये सोचता है कि अलबानी को अकीदा नहीं आता था, अलबानी फिक़्ह नहीं जानते थे, उससे बड़ा कुछ जानते हैं। पढ़ लीजिए अलबानी रहमतुल्लाह अलैह की एक-एक किताब से नूर टपकता है, एक-एक किताब से इल्म की रोशनियां उजागर हो रही हैं। ऐसा लगता है जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने उनको इसी खास मकसद के लिए भेजा है कि पूरा इस्लाम इस जमाने में रोशन हो जाए, पूरा दीन इस जमाने में खुलकर लोगों के सामने आ जाए, बुराइयां छट जाएं, भलाइयां क्लियर होकर लोगों के सामने आ जाए। ऐसे अइम्मा वक्त का किरदार ये है कि जानते हैं कि जिस फिर का जो आदमी है उस मामले में जवाब देगा, और जो आदमी जिस फिर का नहीं है जवाब नहीं देगा। जबकि वो इल्म के मामले में पहाड़ है, ऐसे समुद्र हैं जिनके किनारे का कोई अता पता नहीं, ऐसे लोगों का किरदार। और हम कैसे लोग हैं? हम कैसे लोग हैं? हमें कितना इल्म आता है? हम कुरान सुन्नत को कितना जानते हैं? कभी बुखारी शरीफ अगर सामने रखी जाए तो क्या पढ़ लेंगे? कभी मुस्लिम शरीफ अगर सामने रखें तो क्या आप उसकी तिलावत कर लेंगे, तिलावत कर लेंगे? कुरान हकीम को अगर आपके सामने रख दिया जाए तो क्या आप कुरान हकीम को पढ़कर समझ लेंगे? ये समझने की सलाहियत आपके अंदर है, तो ये आपकी जिम्मेदारी नहीं है कि आप लोगों को समझें, नहीं है आपकी जिम्मेदारी। आपकी जिम्मेदारी है कि जितना अल्लाह तबारक व तआला ने आपको समझा दिया है उस समझ के मुताबिक अमल कीजिए। और जो दीन की बुनियादी बातें हैं जो सारे मुसलमान जानते हैं, अकीदे के हकाम जो सब के सब लोग जानते हैं कि शिर्क क्या है, बिदअत क्या है, क्लियर तरीके से जो मालूम है, जो उलमा आपको समझाते हैं, उसकी लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कीजिए। लोगों को दीन की तशरीह, आयत की तशरीह, हदीस का मफहूम बताने की गलती मत कीजिए। ये ना आपकी जिम्मेदारी है और नहीं आपका हक है। जब भी आप ऐसा करेंगे खुद गुमराह होंगे और आपकी वजह से बहुत सारे लोग गुमराह। आज के जमाने में बड़ा सा फितना रुनमा हो गया, बहुत सारे लोग वो समझते नहीं कि ये कितनी बड़ी जिम्मेदारी है, अल्लाह तबारक व तआला की कितनी बड़ी अमानत है। ऐसी वैसी अमानत नहीं है, कुरान इतनी बड़ी अमानत है कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि मंज़लना हाज़ल कुरान अला जबल लरअयतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खशयतिल्लाह। इतनी बड़ी अमानत है, इतना बड़ा बोझ है। अल्लाह तबारक व तआला अगर इस कुरान करीम को पहाड़ पे नाज़िल कर देता तो पहाड़ रेत आ जाता। अल्लाह तबारक व तआला की खौफ से, अल्लाह तबारक व तआला की खशियत से, अल्लाह तबारक व तआला का इतना अजीम कुरान करीम अगर आपके पास है और आप बगैर जाने हुए, बगैर समझे हुए इस दीन की ताबीर व तशरीह करने की वर्दी कर रहे हैं, तो आप अपने आप को गलत रास्ते पे ले जा रहे हैं, खुद को गुमराह कर रहे हैं। लिख लीजिए तो खुद को भी जहन्नम के रास्ते पे डाल रहे हैं और दूसरों को भी जहन्नम। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है, ये अल्लाह तबारक व तआला की वसात है। ये मैं सिर्फ उन्हीं के मतलब की कह रहा हूँ, जुबान मेरी है बात उनकी, उन्हीं की महफिल संभालता हूँ, जुबान मेरी है बात उनकी, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, अल्लाह की बात कर रहा हूँ। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजाहत कर रहा हूँ, असलाफ का जो तरीका था वो तरीका बता रहा हूँ कि किस तरह वो अमल करते थे। एक बड़ी खराबी हम लोगों में ये आ गई है, तो हम ये समझते हैं कि अगर मुसलमान
یہ سلفی مسلمان اگر یہ کسی خاص امام کے مقلد نہیں ہو تو اس کا مطلب ہے کہ وہ مجتہد ہے۔ سبحان اللہ۔ بڑے بڑے علماء جب مجتہد کا نام لیا جاتا ہے، ابن تیمیہ کا نام لیا جاتا ہے، اور ابن تیمیہ کے بارے میں بہت کلیئر طریقے سے سارے علماء گواہی دیتے ہیں کہ اگر ابن تیمیہ کسی حدیث کے بارے میں کہیں اس حدیث کو میں نہیں جانتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ حدیث نہیں، ان کے علم کا اندازہ لگا۔ جب مجتہد کی بات آتی ہے تو ابن تیمیہ کا ذکر آتا ہے، جب مجتہد کی بات آتی ہے تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا علم آتا ہے۔ یہ شاہ ولی اللہ جو لکھتے ہیں حجت اللہ بالغہ، جو اب تک اس دنیا میں جتنی مسلمانوں نے کتابیں لکھی ہیں شریعت کے اسرار و رموز پہ، ان میں سب سے اچھی کتاب مانی جاتی ہے۔ یہ قرآن کریم کو پہلی مرتبہ فارسی زبان میں ترجمہ کر کے دکھاتے ہیں۔ یہ امام ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ موطا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی دو شرحیں لکھتے ہیں، فارسی میں بھی عربی میں بھی، مصوّع بھی لکھتے ہیں، مصفّہ بھی لکھتے ہیں۔ جب مجتہد لوگ بولتے ہیں تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا نام آتا ہے، جب مجتہد بولتے ہیں تو امام شافعی کا نام آتا ہے، امام مالک کا نام آتا ہے، امام ابو حنیفہ کا نام آتا ہے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا نام آتا ہے، امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ کا نام آتا ہے۔ اور یہ اتنے بڑے بڑے لوگ ہیں، علم کے ایسے ایسے پہاڑ ہیں کہ بتایا نہیں جا سکتا۔ شوکانی کی صرف نئی لوکال اگر کوئی آدمی پڑھ لے تو اس کو سمجھ میں آئے گا کہ علم کس کو کہتے ہیں۔ اتنے بڑے بڑے لوگ جب ہم مجتہد بولتے ہیں تو ان لوگوں کا چہرہ سامنے آتا ہے، ان لوگوں کا علم سامنے آتا ہے، اور آپ غیر نتھو کھیرے، نہ قرآن جانا، نہ حدیث جانا، نہ کبھی مدرسے میں جانے کی توفیق ہوئی، نہ قرآن آیات کو سمجھنے کی توفیق ملی، نہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی واسطہ رہا، اور خود کو مجتہد سمجھتے ہیں۔ یہ منہ اور رسول کی گالیاں، سبحان اللہ۔ کیا سمجھا ہوا ہے آپ نے؟ کیا سمجھا ہے آپ نے؟ آپ مقلد نہیں ہے، یہ اللہ کا فضل ہے، لیکن آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ متبع بنیے۔ آپ کی ذمہ داری ہے کہ قرآن و حدیث کا جو مسئلہ قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ کو بیان کر کے دیا جائے، اس کے مطابق عمل کیجیے۔ آپ کی ذمہ داری اس میں ادھر ادھر کرنے کی نہیں ہے، اپنی عقل کے استعمال کرنے کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ آپ کا منصب نہیں ہے، آپ مجتہد نہیں ہیں، متبع ہیں۔ یہ علماء کی ذمہ داری ہے کہ جب بھی کوئی مسئلہ پوچھا جائے، علماء کی ذمہ داری ہے کہ قرآن و سنت کی روشنی میں جواب دیں، اور لوگوں کی ذمہ داری کیا ہے کہ جب بھی کوئی مسئلہ سامنے آئے، لردوہ الی اللہ و رسولہ، تو لوٹانے کہاں؟ اللہ اور اس کے رسول کی طرف۔ لوٹانے کی ذمہ داری اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہے، قرآن و سنت کی طرف ہے۔ جس کے علم رکھنے والے علماء ہیں، علماء سے پوچھیں، ان کنتم لا تعلمون، نہیں معلوم ہے آپ کو، دین نہیں پڑھا ہے آپ نے۔ اور یہ کوئی برائی کی بات نہیں ہے کہ انجیل آپ کو شریعت قائم نہیں ہے، اللہ پاک نے آپ کے اوپر اس کو فرض بھی نہیں کیا ہے۔ جن لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا مکلف کیا تھا، وہ علم لے کر آپ کے سماج میں ہے، علماء ہے، ان سے رابطہ رکھیے، ورنہ بہت جائیے گا، گمراہ ہوئیے گا، کہیں کوئی کشتی نجات نہیں ملے گی۔ اگر اس زندگی کی کشتی پہ بیٹھ کر کامیابی تک پہنچنا چاہتے ہیں، یہ سمندر عبور کر جائیں، تو لکھ لیجئے کہ علماء کرام سے اپنا رابطہ رکھیے۔ بڑے بڑے علماء بھی اپنے سے بڑے علماء کرام سے رابطہ رکھتے تھے، علم حاصل کرتے تھے۔ یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے پڑھنا چاہتے ہیں۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے پڑھانے کا سلسلہ چھوڑ دیا ہے، لیکن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے پاس علم بہت ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ بھی کم علم نہیں رکھتے، لیکن ان کو پتا ہے کہ ابھی ان کے پاس اتنا علم ہے، ان سے علم جا کر حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ وہ بادشاہ گورنر سے کہتے ہیں کہ ذرا آپ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے ہماری سفارش کر دیجیے کہ وہ ہمیں پڑھا دیں۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ گورنر کی سفارش نہیں مانتے، بڑے لوگ تھے، علماء کبھی کسی کے آگے نہیں جھکتے، صحیح علم والا آدمی کبھی کسی کو کوئی بھاؤ نہیں دیتا، غلط معاملے میں کوئی بھاؤ نہیں دیتا، حق کے معاملے میں ہمیشہ سچ بولنے کی کوشش کرتا ہے۔ علماء کا کردار یہ ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے جو گورنر سفارش کرتا ہے ٹھکرا دیتے تھے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو بڑی تکلیف ہوتی ہے، لیکن جذبہ یہ ہے کہ نہیں حاصل کرنا ہے، تو وہ خود سے لکھتے ہیں، جاتے ہیں، ان سے گزارش کرتے ہیں کہ میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خاندان کا ایک فرد ہوں۔ اللہ پاک نے آپ کو علم سے نوازا ہے، اس دین کے علم سے آپ کو نوازا ہے۔ میں رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خاندان کے لیے قبیلے سے آتا ہوں، علم کیا آپ کے پاس ہے، آپ کے پاس اس علم کے حصول کے لیے آنا چاہتا ہوں۔ جب یہ بات سنتے ہیں، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اجازت دے دیتے ہیں، اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے علم سے استفادہ کرتے ہیں۔ یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جس وقت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے علم حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، خود امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کوئی چھوٹے موٹے آدمی نہیں ہیں، وہ خود علم کے پہاڑ ہیں، لیکن اگر علم ابھی بہت زیادہ موجود ہے
یہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، کیا لگتا ہے قرآن و سنت کی تشریح و تعبیر ایسے ہی ہو جاتی ہے؟ ایسے ہی کوئی آدمی امام اہل سنت والجماعت ہو جاتا ہے؟ سنیے اور یاد رکھیے، انشاءاللہ زندگی میں فائدہ ملے گا. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پڑھنے کے لیے آتے ہیں. اسی زمانے میں بادشاہ نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے کہا ہوا ہے کہ ہم کو فلاں ریاست کے لیے ایک اچھا گورنر چاہیے، آپ کسی آدمی کا نام بتائیے تو ہم اس کو گورنر بنا دیں. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ دیکھتے ہیں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ بڑے سے علم آدمی. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کہتے ہیں جتنا اس نے ہم سے استفادہ نہیں کیا، ہم نے اس سے زیادہ اس سے استفادہ کیا. یہ مقام ہے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا. بڑے تقویٰ شعار آدمی، اللہ والے آدمی، علم کے راستے میں لگے ہوئے آدمی. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سوچتے ہیں کہ اس آدمی سے زیادہ مستحق، زیادہ صحیح امیدوار کون ہو سکتا ہے؟ وہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے کہتے ہیں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہ بادشاہ ہم سے چاہ رہے ہیں کہ ہم کسی کو گورنر بنا کر بھیج دیں، ہمیں لگتا ہے کہ آپ سے بہتر کینڈیڈیٹ کوئی نہیں ہو سکتا ہے، یو آر دا بیسٹ، آپ ہی کو بھیج دیا جائے، کیسا رہے گا؟ اللہ اکبر. امام اہل سنت والجماعت جن کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس اسلام کی حفاظت کی. تاریخ لکھنے والے لکھتے ہیں کہ جب اسلام پہ 2 مرتبہ آنچ آئی، پورا اسلام 2 مرتبہ تاریخ میں مکمل طریقے سے خطرے میں پڑا. جب مسلمان مرتد ہو کر دین اسلام سے نکلنے لگے، لوگوں نے زکات دینا بند کر دیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس اسلام کی حفاظت کی. اور دوسری مرتبہ جب زبردستی منوایا جا رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن کو مخلوق مان لیا جائے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی احمد بن حنبل کے ذریعے اس اسلام کی حفاظت کی. ایک احمد بن حنبل نے اس پورے اسلام کے عقیدے کو بچا لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس فرد کے ذریعے، اس عظیم انسان کے ذریعے اپنے اسلام کو بچا لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے نہیں بچاتا. جب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو یہ امیدواری دی کہ ہم آپ کا نام ریکمینڈ کر دیتے ہیں، آپ آسانی سے گورنر بن جائیے گا، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جوتیوں میں رکھتے ہیں علماء اس طرح کی شان و شوکت کو. کہا کہ دیکھیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، استادنا ہم آپ کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں، ہم آپ کے پاس قرآن و سنت کا یہ علم حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں. اگر آپ ہمیں پڑھنے دیں گے، علم حاصل کرنے دیں گے تو بہت اچھی بات ہے، ہم آپ سے علم حاصل کرتے رہیں گے. لیکن اگر یہ حکومت سیاست کی بات کیجیے گا تو ہم چلے جائیں گے. اللہ اکبر. ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے امام اہل سنت والجماعت نے بنا دیا. ایسے نہیں ہے کہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اگر کسی راوی کے بارے میں کوئی فیصلہ بنا دے تو اس کے فیصلے کو ٹالا نہیں جا سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے مقام نہیں دیتا. ایسے نہیں ہوتا کہ آدمی اتنا بڑا بنتا ہے اور تب وہ جب کوئی بات کہتا ہے تو اس کی بات کا اعتبار کیا جاتا ہے. میرے بھائی کو بتلانا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ دین امانت ہے. اس امانت کو ادا کرنے کی صلاحیت جن کے اندر ہوگی انہی کو امانت ادا کرنی چاہیے، انہی کے اوپر تشریف کی ذمہ داری ہے. یہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وراثت ہے اور اس وراثت کے امین حضرات علماء کرام ہیں، وہ اپنی زندگی اس کے لیے لگاتے ہیں کہ انہی کی ذمہ داری ہے. اگر لا قدر اللہ ان کی نیت خراب ہوتی ہے یا جان بوجھ کر آپ کو غلط راستے لے جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ علماء سے سمجھ لے گا، آپ کی ذمہ داری نہیں ہوگی. لیکن اگر آپ نے یہ ذمہ داری اپنے اوپر رکھی تو کل آپ گمراہ ہوں گے اور آپ کی وجہ سے جتنے لوگ ہوں گے آپ کے چکر میں سب گمراہ ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ دین امانت ہے، اس امانت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس بات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ہدایت میں رکھے، ہمارے لیے دوسرے لوگوں کو ہدایت کی راہ میں رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ضلالت سے بچائے، ہمارے لیے دوسروں کو گمراہ ہونے سے بچائے. آمین. واستغفر الله ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك. جزاك الله شيخ خير.